ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली किस्त बहुत ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जैसे ही अलीहान को इस बात का यकीन हो जाता है कि उसके खिलाफ होने वाली हर साजिश के पीछे एलिया का हाथ है, तो उसकी दुनिया ही बदल जाती है। अब तक अलीहान सिर्फ अंदाजे लगा रहा था, लेकिन अब तो उसके पास सबूत भी है और सच्चाई भी। वो समझ चुका है कि एलिया ने सिर्फ मिराल और उसके दरमियान गलतफहमियां पैदा नहीं की, बल्कि उसने एक ऐसी आग लगा दी है जिसने कई जिंदगियां बर्बाद कर दी है। अलीहान को सबसे ज्यादा सदमा उस वक्त लगता है जब उसे एहसास होता है कि एलिया ने जानबूझकर मिराल को उससे दूर करने की कोशिश की है और इस मकसद के लिए हर हद पार कर दी है। यही वजह है कि अब अलीहान के अंदर का पुरसुकून इंसान खत्म होता जा रहा है और उसकी जगह एक ऐसा शख्स जन्म ले रहा है जो सिर्फ इंसाफ और बदला चाहता है। दूसरी तरफ एलिया खुद को बहुत होशियार समझ रही है। उसे लगता है कि उसने एक ऐसा जाल बिछाया है जिससे ना अलीहान निकल सकेगा और ना ही मिराल, लेकिन हकीकत में वो अपनी ही चालों में फंसती जा रही है। एलिया ये भूल चुकी है कि झूठ चाहे कितना ही मजबूत क्यों ना हो, एक दिन जरूर बेनकाब हो जाता है। उसे ये अंदाजा ही नहीं कि जिस सच्चाई को वो अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है, वही सच्चाई उसकी तबाही की वजह बनने वाली है। अब वो मिराल के पास पहुंचती है और उसे वो राज बताने का फैसला करती है जिसके बाद मिराल की जिंदगी हमेशा के लिए बदल जाएगी। एलिया जानती है कि अगर मिराल को अलीहान की असल शनाख्त और माजी का पता चल गया तो उन दोनों के दरमियान एतमाद का रिश्ता टूट जाएगा। मिराल पहले तो एलिया की बातों को सुनकर हैरान रह जाती है। उसे समझ नहीं आता कि अचानक एलिया क्यों इसके सामने इतने बड़े राज खोल रही है, लेकिन जब एलिया एक एक करके माजी के पर्दे हटाना शुरू करती है तो मिराल के दिल में खौफ पैदा होने लगता है। एलिया उसे बताती है कि जिस शख्स पर वो सबसे ज्यादा एतमाद करती है, जिसे वो अपना साथी समझती है, वही दरअसल अलीहान है। वो शख्स जिसने अपनी असल शनाख्त छुपाकर उसकी जिंदगी में जगह बनाई। ये सुनकर मिराल के कदमों तले जमीन निकल जाती है। उसे लगता है जैसे उसके इर्द गिर्द की पूरी दुनिया झूठ पर खड़ी थी। एलिया अपनी बात को मजीद मजबूत बनाने के लिए तस्वीरें भी दिखाती है। वो मिराल को यकीन दिलाने की कोशिश करती है कि अलीहान ने सिर्फ उससे झूठ नहीं बोला, बल्कि उसके जिंदगी के हर अहम मोड़ पर उसे धोखे में रखा। मिराल का दिल टूटने लगता है। वो एक एक लम्हा याद करती है जो उसने अली के साथ गुजारा था। उसे वो तमाम बातें याद आने लगती हैं जिसने उसने कभी मामूली समझकर नजरअंदाज कर दिया था। अब हर बात उसे मशकूक लगने लगती है। हर मुस्कुराहट, हर वादा और हर मुलाकात उसे धोखे का हिस्सा महसूस होती है। इसी दौरान अलीहान पूरी कोशिश करता है कि वो एलिया को मिराल तक पहुंचने से रोक ले, लेकिन किस्मत उसका साथ नहीं देती। जब तक वो वहां पहुंचता है तब तक एलिया अपना काम कर चुकी होती है। घर के अंदर दाखिल होते ही अलीहान मिराल की आंखों में वो दुख दर्द देख लेता है जो पहले कभी नहीं देखा था। वो समझ जाता है कि बहुत देर हो चुकी है। वो मिराल से पूछता है कि क्या हुआ, लेकिन जवाब में उसे सिर्फ नफरत मिलती है। मिराल का गुस्सा और दुख एक साथ बाहर आता है। वो अलीहान को इल्जाम देती है कि उसने उसके एतमाद को तोड़ा, उसके जज्बात से खेला और उससे सच्चाई से दूर रखा। अलीहान लाख कोशिश करता है कि वो अपनी सफाई पेश करे, लेकिन मिराल सुनने के लिए तैयार नहीं होती। उसके दिल में जो जख्म लगा है वो बहुत गहरा है। वो समझती है कि उसकी पूरी जिंदगी एक धोखा थी। उसे लगता है कि अलीहान की हर कुर्बानी, हर मोहब्बत और हर अच्छा काम सिर्फ एक मंसूबे का हिस्सा था। यही वजह है कि वो अलीहान को अपनी जिंदगी से निकल जाने का हुक्म देती है। अलीहान के लिए ये लम्हा किसी सजा से कम नहीं होता। वो जानता है कि उसने मिराल से मोहब्बत की थी, लेकिन उसने सच छुपाकर बहुत बड़ी गलती भी की है। जब अलीहान घर वापस आता है तो उसकी हालत देखकर सब परेशान हो जाते हैं। दादी फौरन समझ जाती है कि कोई बड़ा हादसा हो चुका है। याकूब उन्हें पूरी हकीकत बताता है। दादी के चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आने लगता है। वो जानती है कि इस सारी तबाही के पीछे एलिया है। अब वो फैसला करती है कि मजीद खामोश नहीं रहेंगी। वो सीधा एलिया और मलक के घर पहुंचती हैं और उन्हें खबरदार करती हैं कि अगर उन्होंने दोबारा अलीहान और मिराल की जिंदगी में मदाखलत की तो नताइज बहुत खतरनाक होंगे।
لیکن ایلیا اب کسی کی بات سننے کے موڈ میں نہیں ہے۔ وہ دادی کو بھی کھلے الفاظ میں چیلنج کر دیتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ اب یہ دشمنی اتنی آگے بڑھ چکی ہے کہ اس کا خاتمہ صرف ایک موت سے ہوگا۔ ایلیا کے لہجے میں ایسا غرور اور ضد ہوتی ہے جو آنے والے خطرے کی نشاندہی کرتی ہے۔ وہ سمجھتی ہے کہ اب کھیل بھی جیت رہی ہے، لیکن حقیقت میں اس نے اپنے لیے مشکلات پیدا کر لی ہیں۔ ادھر علی خان ایک ایک حقیقت جاننے لگتا ہے۔ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ میرال کے والدین کی موت کے پیچھے بھی شاید ایلیا کا کردار تھا۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں اس کے اندر کا غصہ انتہا کو پہنچ جاتا ہے۔ اب اس کے لیے صرف محبت کا معاملہ نہیں رہا بلکہ انصاف کا سوال بن چکا ہے۔ وہ فیصلہ کرتا ہے کہ ایلیا کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی مقصد رہ جاتا ہے کہ وہ ایلیا کو بے نقاب کرتا ہے۔ ملک بھی آہستہ آہستہ اپنی بہن کی حقیقت جاننے لگتا ہے۔ وہ حیران ہوتا ہے کہ ایلیا نے دشمنی میں کس حد تک جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہ اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ایلیا اب کسی کی بھی نہیں سنتی۔ اس کی ضد اسے اندھا کر چکی ہے۔ وہ سمجھتی ہے کہ جو کچھ وہ کر رہی ہے وہ درست ہے، لیکن حقیقت میں وہ اپنی تباہی کا راستہ خود بنا رہی ہے۔ کہانی کا سب سے دلچسپ حصہ اب شروع ہونے والا ہے، کیونکہ ایک طرف میرال دل ٹوٹنے کے بعد تنہائی میں جا چکی ہے اور دوسری طرف علی خان انتقام کی آگ میں جل رہا ہے اور تیسری طرف ایلیا مسلسل چالیں چل رہی ہے۔ آنے والی ایک ساتھ میں ممکن ہے کہ میرال کو آہستہ آہستہ اصل حقیقت کا اندازہ ہو جائے اور اسے معلوم ہو کہ ایلیا نے اس کے سامنے بہت سی باتیں بڑھا چڑھا کر پیش کی تھی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو میرال کا سب سے بڑا پچھتاوا یہی ہوگا کہ اس نے علی خان کی بات سنے بغیر فیصلہ کر لیا۔ دوسری جانب علی خان اب پہلے والا نرم دل انسان نہیں رہا۔ وہ پوری طاقت کے ساتھ ایلیا کے خلاف میدان میں اترے گا۔ اس کے پاس ثبوت بھی ہوں گے اور سچائی بھی۔ یہی وجہ ہے کہ ایلیا کی پریشانیاں بڑھنے والی ہیں۔ اگر وہ اسی طرح ضد اور غرور میں فیصلے کرتی رہی تو اس کے لیے بچ نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ میرال کی زندگی بھی ایک نئے امتحان میں داخل ہونے والی ہے۔ اسے محبت اور نفرت کے درمیان فیصلہ کرنا پڑے گا۔ ایک طرف اس کے دل میں علی خان کے لیے جذبات ہے اور دوسری طرف وہ الزامات ہیں جو اس کے ذہن میں زہر کی طرح بھر گئے ہیں۔ یہی کشمکش آنے والی ایک ساتھ کو مزید دلچسپ بنائے گی۔ مجموعی طور پر آنے والی قسطوں میں رازو سے پردہ اٹھنے والا ہے، رشتے ٹوٹنے والے ہیں، کئی کردار اپنے اصل چہرے دکھائیں گے اور سب سے بڑھ کر علی خان اور ایلیا کے درمیان ایک ایسی جنگ شروع ہونے والی ہے جس کا انجام شاید کسی ایک کی شکست یا موت پر ہی ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا میرال وقت پر سچ جان پائے گی، کیا علی خان اپنی محبت واپس حاصل کر سکے گا، کیا ایلیا اپنے انجام سے بچ جائے گی یا پھر اپنی ہی سازشوں کا شکار بن جائے گی۔ یہی وہ سوالات ہیں جو آنے والی قسطوں کو بے حد سنسنیخیز اور دلچسپ بنانے والے ہیں۔ اگر آپ بھی ان سوالوں کے جواب جاننا چاہتے ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد ملتا رہے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔